with swimsuit models. That is history being made in Saudi Arabia. मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, हाल ही में सऊदी अरब में मुनक्किद होने वाले एक फैशन शो ने पूरी इस्लामी दुनिया में एक हलचल मचा दी है। इस फैशन वीक से आने वाली खबरें और वीडियोस तेजी से वायरल हो रही हैं, जिन्हें देखने और सुनने वालों के लिए यकीन करना मुश्किल है कि ये मनाज़िर वाक़या ही सऊदी अरब के ही हैं। एक ऐसा मुल्क जहां पर इस तरह के फैशन शोज मुनक्किद होना तो बहुत दूर की बात, सऊदी अरब की आम ख़वातीन बुर्क़े के बगैर कहीं आ जा भी नहीं सकती थी। और अब ये वही मुल्क है बाकायदा जहां फैशन वीक मनाया जा रहा है। एक हफ्ते से इस फैशन वीक में मॉडल्स मुख्तलिफ डिज़ाइनर्स के कपड़े पहनकर वॉक करती दिखाई दे रही हैं। जब ये डिज़ाइनर ही इंटरनेशनल हैं तो ये अंदाज़ा लगाना मुश्किल नहीं है कि जो कपड़े नुमाइश के लिए दिए गए हैं वो किस तरह के होंगे। स्विम सूट पहनकर अधनंगी मॉडल्स को स्विमिंग पूल के साथ रैंप वॉक करते हुए देखना शायद बहुत से लोगों के लिए कोई अनोखा नज़ारा ना हो, लेकिन सऊदी अरब जैसे इस्लामी मुल्क में ये सब देखना एक बहुत ही हैरान कुन बात है। दोस्तों, ये शाखसाना है सऊदी अरब के शहजादे मोहम्मद बिन सलमान के 2020 का, जिसके तहत सऊदी अरब में आज वो कुछ हो रहा है जो किसी मुसलमान ने सोचा भी नहीं होगा। मोहम्मद बिन सलमान के इस बयान का बुनियादी नुक्ता ही यही है कि वो चाहते हैं कि सऊदी अरब में मॉडर्न दुनिया के वो सारे अनासिर शामिल किए जाएं जिनसे अब तक सऊदी अरब महरूम रहा है, ताकि जिद्दत और टेक्नोलॉजी की दौड़ में वो किसी मुल्क से पीछे न रहे। हालांकि अगर देखा जाए तो सऊदी अरब का शुमार दुनिया के ऐसे मुल्कों में होता है जहां कौमी खजाने में कोई कमी नहीं, लोग निस्बतन खुशहाल जिंदगी गुजारते आए हैं। इस्लामी रवायात पर यहाँ सख्ती से अमल किया जाता था। ये और बात है कि इस्लामी कवानीन की इतनी सख्ती की वजह से गैर मुल्की सयाह यहाँ आने के बारे में सोचते तक नहीं थे और बैनुल अक़वामी कंपनियां भी यहाँ इन्वेस्ट करने के लिए कभी राजी नहीं हुई थी। मोहम्मद बिन सलमान के बियन 2030 के तहत सबसे बड़ा मंसूबा ये रखा गया कि सऊदी मईशत का तेल पर इन्हिसार कम किया जाए, क्योंकि आज तक सऊदी अरब पूरी दुनिया को तेल की सप्लाई फराहम करने से मुआशी तौर पर मजबूत रहा है। चूँकि अब दुनिया तेल के मुतबादिल को तलाश करने में लगी हुई है, वहीं सऊदी अरब के लिए भी ये ज़रूरी समझा जाने लगा कि वो अपनी मईशत को मजबूत करने के लिए तेल के अलावा दूसरे ज़राए पर गौर करें, जिस पर सबसे पहले सियाहत पर काम शुरू किया जाने लगा। सियाहती सरगर्मियों के लिए भी ये ज़रूरी समझा जाने लगा कि अगर गैर मुल्की यहाँ आएँ तो इनकी सहूलत के लिए यहाँ हर चीज़ मौजूद होनी चाहिए। दुनिया के साथ कदम से कदम मिलाकर चलने की कोशिश में मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी अरब में ऐसे इक़दामात की इजाज़त दे दी है जिन्हें देखकर यकीन करना मुश्किल हो जाता है। दोस्तों, सऊदी अरब के दारुल हुकूमत रियाज में इस वक्त एक बार नुमा क्लब ओपन कर दिया गया है, जहां खुलेआम शराब भी बिकने लगी है और नाच गाना भी चल रहा है। ये बार सऊदी सफारत खाने में मौजूद उन तमाम सफीरों के लिए खोला गया है जो दूसरे मुल्कों से यहाँ रहाइश पजीर है, ताकि वो जब चाहें शराब हासिल कर सकें। इसी तरह एक तारीख साज फैसले ने सऊदी अरब में औरतों को ड्राइविंग करने की इजाज़त दे दी है और इसके साथ साथ बुर्क़े की पाबंदी भी हटा दी गई है। अब सऊदी ख़वातीन को इजाज़त है कि वो चाहें तो पर्दा करें, अगर चाहें तो ना करें। वो मुल्क जहां मगरबी लिबास पहनना सख्ती से मना था बल्कि सजाएं दी जाती थी, वहीं पर अब इस कदर आज़ादी है, मॉडल्स हर किस्म का नाजेबा लिबास पहनकर सऊदी आवाम को महजूज कर रही है। नाजरीन ग्रामी, ये फैशन वीक, जिसे रेड सी भी कहा जाता है, इसके किनारे पर बनाए गए एक बहुत बड़े रिजॉर्ट में मुनक्किद किया गया। ये रिजॉर्ट भी बियन 2030 के तहत सियाहती सरगर्मियों के लिए बनाया गया था, जहां कई गैर मुल्की और गैर मुस्लिम नामी गरामी शख्सियात के रहने और सऊदी अरब की सियाहत के लिए मदऊ किया गया है। दुनिया का मशहूर तरीन खिलाड़ी रोनाल्डो भी सऊदी अरब आ चुका है और इसे अपने मुल्क दावत देने के लिए बाकायदा सऊदी अरब के कवानीन में तब्दीलियां की गई। सऊदी अरब में बगैर निकाह के किसी भी जोड़े को एक साथ रहने की इजाज़त नहीं है, लेकिन रोनाल्डो को इसकी गर्लफ्रेंड के साथ मदऊ किया गया, जिसके लिए बाकायदा इस कानून को बदला गया और शादी के बगैर 4 बच्चों के वालिदैन
رونالڈو اور اس کی گرل فرینڈ سفارتی تعلقات مضبوط کرنے اور سیاحت کی غرض سے سعودی عرب بلائے گئے اور ان کی خوب آؤ بھگت بھی کی گئی۔ اسی طرح مزید بھی کچھ سرگرمیاں پچھلے کئی عرصے میں دیکھی گئی، جن میں میوزک کنسرٹ کروائے گئے، سینما گھروں کو کھولا گیا۔ بالی ووڈ کا مشہور اداکار سلمان خان بھی یہاں آ چکا ہے اور مختلف تقاریب میں بطور مہمان خصوصی بھی شرکت کر چکا ہے۔ دنیا کی ان نامی گرامی شخصیات کو مدعو کرنے کا مقصد یہی ہے کہ سعودی عرب دنیا بھر میں ایک ایسے ملک کے طور پر پہچانا جائے جہاں لوگوں کے پسندیدہ اداکار یا کھلاڑی بھی جانا پسند کرتے ہیں۔ اس سے ان کی سیاحت میں اضافہ ہوگا، جس سے ظاہری بات ہے کہ معیشت میں مضبوطی آئے گی۔ دوستو، کچھ عرصہ پہلے جب کسی خاتون کو سعودی عرب میں حج یا عمرے کے سلسلے میں جانا پڑتا تھا تو وہ اپنے کسی محرم کے ساتھ ہی وہاں جا سکتی تھی۔ یہ پابندی سعودی گورنمنٹ کی طرف سے لگائی گئی تھی، جو کہ اب ہٹا لی گئی ہے۔ یعنی اگر کسی بھی خاتون کو حج یا عمرے کی ادائیگی کرنی ہو تو وہ بغیر محرم کے جا سکتی ہے۔ اسی طرح نیو سٹی کی کنسٹرکشن بھی زور و شور سے جاری ہے۔ اس میں اب کافی حد تک تبدیلیاں بھی کر لی گئی ہیں اور انویسٹمنٹ کی کمی کی وجہ سے اب یہ منصوبہ پہلے سے کافی شارٹ کٹ ہو چکا ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی سعودی گورنمنٹ اس ماڈرن پروجیکٹ کو لے کر کافی سیریس ہے۔ یہاں دنیا کی سب سے بڑی عمارت برج خلیفہ سے بھی بڑا ایک ٹاور بنایا جائے گا، جسے جدہ ٹاور کا نام دیا گیا ہے۔ ان سارے اقدامات پر غور کریں تو یوں لگتا ہے کہ سعودی عرب دبئی کے ساتھ مقابلے کی دوڑ میں شامل ہو چکا ہے اور ماڈرن ازم کو پوری طرح اپنانے جا رہا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ سیاحتی سرگرمیاں کی جا سکیں، جس سے سعودی عرب کی معیشت میں بے پناہ اضافہ ہو سکتا ہے۔ ناظرین، اگر اس ساری صورتحال کا جائزہ لیا جائے تو یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے کہ سعودی عرب اب تک تیل کا سب سے بڑا ایکسپورٹر رہا ہے۔ یہاں پوری دنیا سے زیادہ تیل کی پیداوار ہوتی ہے اور اس کی معیشت کا انحصار ہی تیل کے اوپر ہے۔ لیکن اب دنیا ٹیکنالوجی کی دوڑ میں جس طرح آگے جا رہی ہے، وہاں مستقبل میں ہم دیکھتے ہیں کہ سڑکوں پر زیادہ سے زیادہ ایسی گاڑیاں نظر آئیں گی جو سولر انرجی سے چلیں گی۔ بجلی اور پیٹرول کی کنزمپشن کم سے کم ہوتی جائے گی، جس کی وجہ سے تیل کی ڈیمانڈ میں بھی بے حد کمی آ جائے گی۔ چنانچہ محمد بن سلمان کا BN اپنی جگہ ایک شاندار منصوبہ دکھائی دیتا ہے کہ جس پر ایسے اقدامات کیے جا رہے ہیں کہ سعودی عرب کا انحصار تیل پر کم ہو جائے اور معیشت بھی مضبوط ہو۔ لیکن یہ حقیقت بھی اپنی جگہ موجود ہے کہ سعودی عرب جیسا ملک جسے امت مسلمہ کا دل کہا جاتا ہے، یہاں کعبۃ اللہ موجود ہے، جہاں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم موجود ہے، وہاں اس قدر کھلے عام فحاشی کی اجازت دینا کسی بھی طرح قابل قبول نہیں ہو سکتا۔ مغربی دنیا کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے بڑی بڑی مغربی بزنس کمپنیوں کو انویسٹمنٹ کے لیے راضی کرنے کے لیے ایک حد تک اپنے اصول و ضوابط کو نرم کرنا تو سمجھ میں آتا ہے، لیکن جدت کی دوڑ میں اس طرح بہہ جانا کہ تمام اسلامی روایات کو ہی کچل دیا جائے، کسی بھی اسلامی سعودی عرب جیسی ریاست کو زیب نہیں دیتا۔ اللہ ہی اس امت کے حال پر رحم کرے اور ہمیں ایمان پر قائم رہنے کی توفیق دے۔ آمین ثم آمین۔